आगे चलते हैं हजरत, अब हम पहुंचते हैं जनाब अम्मार इकबाल पर। अम्मार इकबाल कराची से ताल्लुक़ रखते हैं, सन पैदाइश आपका भी 1986 है। नए शायरों में मैं समझता हूँ अम्मार एक काबिल कदर इजाफा है। अच्छा, गो के अम्मार पर जॉन एलिया की छाप महसूस होती है, मगर इसके बावजूद अम्मार का अपना एक रंग है और बहुत वाज़ेह और अलग रंग है। उनके शेरों में लताफत भी है, सदाकत भी है, बरजुस्तगी भी है, रवानी भी है। उनकी शायरी सुनिए तो सच कहता हूँ दिल चाहता है सुनते ही जाइए। अम्मार इकबाल की एक गज़ल से उनका तारुफ करवाता हूँ। अम्मार इकबाल की एक गज़ल बहुत मशहूर हुई, कहते हैं कि रंग और रस की हवस और बस, रंग और रस की हवस और बस, मसला दस्तरस और बस, और बस, रंग और रस की हवस और बस, मसला दस्तरस और बस। ये शेर देखिए कि यूं बुनी है रगें जिस्म की, यूं बुनी है रगें जिस्म की, एक नस टस से मस और बस, बस। वाह वाह, बहुत खूब शेर मजा आ है, गया, वाह। मजा आ यूं बुनी गया। है रगें फिर से जिस्म की, ये शेर प्लीज फिर से बोल जी, सुना दीजिए। यूं बुनी है रगें जिस्म की, एक नस टस से मस और बस। बस, बहुत खूबसूरत, इंसान बस हो गया। वाह क्या शेर बात। देखिए कि उस मुसव्विर का हर शाहकार, उस मुसव्विर का उस हर मुसव्विर का, शाहकार, उस मुसव्विर का हर, उस मुसव्विर का हर शाहकार, 60-65 बरस और बस, आहा, वाह वाह, वाह वाह वाह। उस मुसव्विर का हर शाहकार, 60-65 बरस और और बस। बस आखिरी शेर देखिए कि सब तमाशाए कुन खत्म शुद, सब तमाशाए कुन खत्म शुद, कह दिया उसने बस और बस। बस। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। जी, अम्मार कायनाती सच्चाइयों से भरपूर शायरी करते हैं और नए और अछूते अंदाज में करते हैं, मेरे पसंदीदा शायर। ये शेर देखिए, कहते हैं हम दरख्तों को कहाँ आता है हिजरत करना, हम दरख्तों को कहाँ आता है हिजरत करना, तुम परिंदे हो वतन छोड़ के जा सकते हो। हम दरख्तों को कहाँ आता है हिजरत करना, तुम परिंदे हो वतन छोड़ के जा सकते हो। तो अब आइए हम अम्मार की दो गजलें सुनते हैं। क्या अम्मार की पहली क्या गजल, गहराई है, क्या गहराई है इस शेर में। जी अम्मार बहुत खूबसूरत शायर है। देखिए अम्मार की मैं कोशिश करता हूँ कि अब स्क्रीन में मैं आपको दिखा सकूं कि अम्मार जो है वो कैसे दिखते हैं। शायद अब की बार ये चल जाए। कलाम तो बहुत खूबसूरत है जी, ये थे ये आप देख रहे होंगे तो ये अफकार साहब, अफकार अलवी साहब की तस्वीर है। और इसके बाद ये तहजीब हाफी हैं और उसके बाद ये उमैर नजमी हैं। बहुत खूब। और उसके बाद ये है हमारे अम्मार इकबाल मियाँ, दुबले पतले से नाजुक से। ये सब बच्चे ही हैं, ये सब के सब। जी बिल्कुल बिल्कुल, यही सब तो बच्चे हैं ये तो। जी सब बच्चे हैं ये, नहीं ये बाल, इनके बाल मेरे ख्याल जॉन एलिया से, जी इनके बाल जॉन एलिया से हैं। अभी तो आप एक और शायर को देखेंगे वो तो बने बनाए जॉन एलिया हैं। तो आइए अम्मार की एक गजल सुनते हैं बानू विजयपुरा से। मोहतरमा बानू विजयपुरा तशरीफ लाइए और ये गजल पेश कीजिए, अम्मार इकबाल। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। ये गजल पेश करती हूँ आपके सामने। अक्स कितने उतर गए मुझ में, अक्स कितने उतर गए मुझ में, फिर ना जाने किधर गए मुझ में, फिर ना जाने किधर गए मुझ में। अक्स कितने उतर गए मुझ में, फिर ना जाने किधर गए मुझ में। मैंने चाहा था जख्म भर जाए, मैंने चाहा था जख्म भर जाए, जख्म ही जख्म भर गए मुझ में, जख्म ही जख्म भर गए मुझ में। मैं वो पल था जो खा गया सदिया, मैं वो पल था जो खा गया सदिया। सब जमाने गुजर गए मुझ में, सब जमाने गुजर गए मुझ में। ये जो मैं हूँ जरा सा बाकी हूँ, ये जो मैं हूँ जरा सा बाकी हूँ। वो जो तुम थे वो मर गए मुझ में, वो जो तुम थे वो मर गए मुझ में। ये जो मैं हूँ जरा सा बाकी हूँ,
वो जो तुम थे वो मर गए मुझ में। मेरे अंदर थी ऐसी तारीकी, मेरे अंदर थी ऐसी तारीकी, आके आसे डर गए मुझ में, आके आसे डर गए मुझ में। पहले उतरा मैं दिल के दरिया में, पहले उतरा मैं दिल के दरिया में, पहले उतरा मैं दिल के दरिया में, फिर समुंदर उतर गए मुझ में, बहुत समुंदर उतर गए मुझ में। कैसा मुझको बना दिया अम्मार, कैसा मुझको बना दिया अम्मार, कौन सा रंग भर गए मुझ में, कौन सा रंग भर गए मुझ में, अक्स कितने उतर गए मुझ में, फिर न जाने किधर गए मुझ में। शुक्रिया। बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया। अक्स कितने उतर गए मुझ में, फिर न जाने किधर गए मुझ में। वाह वाह वाह। अमार इकबाल की अगली गजल सुनते हैं। हजरत मीसम अब्बास साहब फिर तशरीफ लाइए, जहमत कीजिए। जनाब मीसम अब्बास, अमार इकबाल। जी, तो ये उनकी गजल पेश है अमार की, के कहते हैं कि जहल को आग ही बनाते हुए, जहल को आग ही बनाते हुए मिल गया रोशनी बनाते हुए, जहल को आग ही बनाते हुए मिल गया रोशनी बनाते हुए, क्या कयामत किसी पे गुजरेगी, क्या कयामत किसी पे गुजरेगी आखिरी आदमी बनाते हुए। वाह वाह वाह। क्या हुआ था जरा पता तो चले, क्या हुआ था जरा पता तो चले, वक्त क्या था घड़ी बनाते हुए। बहुत अच्छा। क्या था घड़ी बनाते, क्या हुआ था जरा पता तो चले, वक्त क्या था घड़ी बनाते हुए। क्या मुसीबत उसके बेचारे पे आई होगी जो उसने घड़ी बनाई। अच्छा, मैं इसकी ताबीर वैसे बिग बैंग से कर रहा था, लेकिन बहरहाल और भी जाविये हैं। क्या हुआ था जरा पता तो चले, वक्त क्या था घड़ी बनाते हुए, कैसे कैसे बना दिए चेहरे अपनी बेचेहरगी बनाते हुए। वाह वाह। कैसे कैसे बना दिए बना चेहरे दिए चेहरे अपनी बेचेहरगी बनाते हुए, दश्त की वुसअतें बढ़ाती थीं मेरी आवारगी बनाते हुए। वाह, बढ़ानी थी, दश्त की वुसअतें बढ़ाती थीं, बढ़ानी थी, कहानी थीं। तो यहाँ पे मेरा गलत फिर मेरी लिखा हुआ, आवाज की। मेरी आवारगी बनाते हुए, और उसने नासूर कर लिया होगा, उसने नासूर कर लिया होगा जख्म को शायरी बनाते हुए। वाह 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 वाह। जख्म को शायरी बनाते हुए, उसने नासूर क्या कर लिया होगा क्या जख्म को क्या शायरी। अल्फाज का इस्तेमाल है, माशाल्लाह बहुत जबरदस्त। बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह। अदायगी भी आपकी बहुत खूबसूरत है। ये खुद शायर हैं जनाब, ऐसी किस्म के अशार तो ये खुद भी कहते हैं। ये तो मैं मुरब्बतन में माशाल्लाह। 10वें शायर में इनको भी शामिल करने वाला था। वाह वाह। जरूर का क्यों नहीं किया फिर आपने? बस वो दोस्ती, मैंने कहा इल्जाम ना लग जाए कृपा पर। अंदाजे बयान इनका बहुत खूबसूरत है, अदायगी बहुत खूबसूरत है। बहुत मोहब्बत। इन पे एक्सक्लूसिव एक प्रोग्राम कीजिए। बहुत शुक्रिया मीसम, जहल को आग ही बनाते हुए जी, बड़ी मोहब्बत। जल गया रोशनी बनाते हुए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। खातिन हजरात, हम अम्मार के लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह करे जोर कलम और ज्यादा। अम्मार मेरी नजर में उर्दू अदब के गुलशन में ताज़ा हवा का झोंका है। जनाब आगे बढ़ते हैं। हमारे अगले शायर अली ज़रियून। अली ज़रियून साहब जो हैं, ये अगर मिल जाए मुझे तो मैं आपको बताऊं कि ये कैसे लगते हैं। अली ज़रियून है, अभी आपको बताता हूं, ऐसे जी। ये देखिए, जॉन वलिया के जैसा इनका पूरा हुलिया है, वैसे ही लंबे घुंघरियाले बाल और मूछें दाढ़ी, बिल्कुल वही हाल है इनका भी। अली ज़रियून जनाब 1983 1983 की पैदाइश है। अली भी मुशायरे के शायर हैं, नौजवानों में बेहद मकबूल हैं। जॉन एलिया का सहूलिया रखते हैं, इश्क मोहब्बत की शायरी करते हैं। अली ज़रियून के यहाँ बेसाख्तगी है, आसान शायरी है, मगर बेमतलब नहीं है। अली ज़रियून के यहाँ एक चीज जो जिन पे अहले इल्म एतराज करते हैं, जनाब ये मोहतरमा बानू आप म्यूट कर लीजिए, बहुत शुक्रिया। अली ज़रियून के यहाँ एक चीज जिस पे अहले इल्म को एतराज होता है वो अंग्रेजी के अल्फाज का इस्तेमाल है, आप जा बजा करते हैं। और अली को ये बात पता है। अली ज़रियून से जब पूछा गया तो वो कहते हैं मैं इसे जायज़ समझता हूँ। कहते हैं कि जिस तरह फारसी किसी ज़माने में मुरव्विज थी और उसके अल्फाज उर्दू में इस्तेमाल होते थे, लिहाजा यही मकाम अंग्रेजी का भी है। मैं बल्कि मेरा ख्याल है कि
लोग इस बात से इत्तेफाक नहीं करते, लेकिन बहरहाल अली करते हैं। जाहिर है अली की खूबी है कि अगर आपको नौजवानों के कोई मुशायरा, और आजकल पाकिस्तान में नौजवानों में बहुत मुशायरे होते हैं कॉलेजों में, यूनिवर्सिटीज में, तो आप अली को बुला लीजिए और खूब मुशायरा उठ जाएगा। तो अली ज़रियून का मैं आपसे तारुफ 3 अशार से कराता हूँ, फिर उसके बाद अली की 2 गज़लें सुनेंगे। अली ज़रियून कहते हैं कि क्या सीख सकोगे भला हिजरत से हमारी, क्या सीख सकोगे भला हिजरत से हमारी, तुम लोग मजा लेते हो हालत से हमारी, तुम लोग मजा लेते हो हालत से हमारी। हम कौन हैं ये बात तुम्हें लिख के बताएं, हम कौन हैं ये बात तुम्हें लिख के बताएं, अंदाजा नहीं होता शबाहत से हमारी, अंदाजा नहीं होता शबाहत से हमारी। और आगे कहते हैं कि बेसूद नहीं रायगा हो जाना हमारा, बेसूद नहीं रायगा हो जाना हमारा, कुछ फूल खिले तो हैं मुशक्कत से हमारी, बहुत फूल खिले तो हैं मुशक्कत से हमारी। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्ते। अली ज़रियून साहब फरमाते हैं, जनाब शेख की हर्जे सराई जारी है, जनाब शेख की हर्जे सराई जारी है, इधर से जुल्म उधर से दुहाई जारी, इधर से जुल्म उधर से दुहाई जारी है। और बिछड़ गया हूँ मगर याद करता रहता हूँ, बिछड़ गया हूँ मगर याद करता रहता हूँ, किताब छोड़ चुका हूँ पढ़ाई जारी है, किताब छोड़ चुका हूँ पढ़ाई जारी है। और तेरे अलावा कहीं और भी मुलव्विस हूँ, तेरे अलावा कहीं और भी मुलव्विस हूँ, तेरी वफा से मेरी बेवफाई जारी, तेरी वफा से मेरी बेवफाई जारी है। और ये शेर मेरे ख्याल में इस जो गजल है इसका दिस इज अ की पॉइंट है। मैं ये एक्चुअली इट इज अ वेरी पॉलिटिकल शेर, सियासी शेर है। वो कहते हैं वो क्यों कहेंगे कि दोनों में अमन हो जाए, वो क्यों कहेंगे कि दोनों में अमन हो जाए, हमारी जंग से जिनकी कमाई जारी, हमारी जंग से जिनकी कमाई जारी है। अच्छा शेर। वो क्यों कहेंगे कि दोनों में अमन हो जाए, हमारी जंग से जिनकी कमाई जारी है। खप्ते मसीहाई है, अजीब खप्ते मसीहाई है, कि हैरत है मरीज मर भी चुका है दवाई जारी, मरीज मर भी चुका है दवाई जारी है। और जनाब शेख की हर्जे सराई जारी है, इधर से जुल्म उधर से दुहाई जारी है। बहुत माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। बहुत शुक्रिया ग़ज़ाली साहब। खातिन हज़रात, देखा आपने अली ज़रियून जब मुशायरों में जाते हैं तो नौजवान खूब, हम तुम्हारी वफा से हमारी बेवफाई जारी है, नौजवान तो खूब उछल उछल के दाद देते हैं। नौजवानों के शायर हैं अली ज़रियून का। आप कभी मुशायरे देखिए, आपको उनमें जोन एलिया का रंग बल्कि अंदाज तक झलकता हुआ नजर आएगा। और ख़ास तौर पे जॉन एलिया की मकालमती शायरी, जो जॉन एलिया नई चीज़ लाए थे कि मकालमे के अंदाज में शायरी करते थे। देखिए एक शेर अली ज़रियून का मैं निकाल के लाया था, कहते हैं कि चाय पीते हैं कहीं बैठ के दोनों भाई, चाय पीते हैं कहीं बैठ के दोनों भाई, जा चुकी है ना तो बस छोड़ चला जाने दे, जा चुकी है ना तो बस छोड़ चला जाने दे। ये शेर पे खूब दाद देते हैं। तो ये थे अली ज़रियून। अली ज़रियून का जिक्र अब यहाँ तमाम होता है। उम्मीद है आप इनसे कम हक़ वाक़फ़ियत हो गई। अब आगे चलते हैं ख़वातीन हज़रात। अब हमारे पास 4 शायर बाकी हैं। उम्मीद है कि आप अहबाब का बर्दाश्त अभी बाकी होगी। इमरान आमी अगले शायर हमारे। इमरान आमी 1980 की पैदाइश है। फिर अगेन दोबारा कहूँगा कि हमारे सामने के बच्चे, हमारे अगले शायर इमरान आमी 1980 की पैदाइश, ताल्लुक पाकिस्तान के पोटवार के इलाके से। इमरान आमी आजकल रावलपिंडी में मुकीम है। आमी उर्दू अदब में खूबसूरत इजाफा हैं।
आमी शायरी को इल्हाम से भी आगे की चीज समझते हैं, आम फहम जबान में, मगर गहरी शायरी करते हैं। आमी की शायरी आम लोगों को अपना ही वाकया लगती है। आमी के अशार अगर आप सुनेंगे तो आपको लगेगा कि फिक्र फन की गहराइयों में डूबे हुए अशार कहते हैं। कुछ अशार उनके तारुफ के लिए, एक शेर सुनिए, कहते हैं कि तुझसे एक हाथ क्या मिला लिया, तुझसे एक हाथ क्या मिला लिया, शहर ने वाकया बना लिया। देखिए पहले कौन मरता है, देखिए पहले कौन मरता है, सांप ने आदमी को खा लिया। क्या बात कही है। तुझसे एक हाथ क्या मिला लिया, शहर ने वाकया बना लिया। देखिए पहले कौन मरता है, सांप ने आदमी को। और ये शेर देखिए, कहते हैं कि आखिर एक दिन सबको मरना होता है, आखिर एक दिन सबको मरना होता है, यानी मिसरा पूरा करना होता है, यानी मिसरा पूरा करना होता है। तो आइए हम काजी हबीब साहब को खा लिया जी, काजी हबीब साहब से दरखास्त करते हैं कि आए और इमरान आमी की गजल हमारे सामने, आप सबके सामने पेश करें। तो तशरीफ लाएंगे जनाब काजी हबीब। जी बहुत शुक्रिया अशरफ साहब। एक सेकंड, ये जरा मुझे तरन्नुम से पढ़ने की इजाजत है? जी, जैसा आपको सही लगे। इमरान आमी की गजल है, जख्म अब तक वही सीने में लिए फिरता हूँ। जख्म अब तक वही सीने में लिए फिरता हूँ। जख्म अब तक वही सीने में लिए फिरता हूँ। कूफे वालों को मदीने में लिए फिरता हूँ। कूफे वालों को मदीने में लिए फिरता हूँ। जाने कब किस की जरूरत मुझे पड़ जाए कहाँ, जाने कब किस की जरूरत मुझे पड़ जाए कहाँ। आग और खाक सफीने में लिए फिरता हूँ। आग और खाक सफीने में लिए फिरता हूँ। रेत की तरह फिसलते हैं मेरी आँखों से, रेत की तरह फिसलते हैं मेरी आँखों से। ख्वाब ऐसे भी खजीने में लिए फिरता हूँ। ख्वाब ऐसे भी खजीने में लिए फिरता हूँ। एक नाकाम मोहब्बत मेरा सरमाया है,
ایک ناکام محبت میرا سرمایہ ہے، اور کیا خاک دفینے میں لیے پھرتا ہوں، اور کیا خاک دفینے میں لیے پھرتا ہوں۔ دل پہ لکھا ہے کسی اور پریزاد کا بہت نام، اچھے، دل پہ لکھا ہے کسی اور پریزاد کا نام، نقش ایک اور نگینے میں لیے پھرتا ہوں، نقش ایک اور نگینے میں لیے پھرتا ہوں۔ اور آخری شعر ملاحظہ کیجیے، اس لیے سب سے الگ ہے میری خوشبو آمی، اس لیے سب سے الگ ہے میری خوشبو آمی، مشک مزدور پسینے میں لیے پھرتا ہوں، مشک مزدور پسینے میں لیے پھرتا ہوں، زخم اب تک وہی سینے میں لیے پھرتا ہوں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت بہت خوبصورت طرز تھی سر، بہت خوبصورت، بہت اچھے، بہت اچھے، بہت عمدہ، بہت عمدہ۔ بہت اچھے قاضی حبیب صاحب، بڑی نوازش۔ خاتون حضرات، ہم اس کے بعد ایک اگلی غزل عمران عامی کی سنتے ہیں، اور پھر میسم سے درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں اور عمران عامی کی ایک اور غزل پیش کریں۔ میسم عباس۔ جی سر، میں نے ابھی تو ان کی غزل ہے کہ خرید کر جو پرندے اڑائے جاتے ہیں، خرید کر جو پرندے اڑائے جاتے ہیں، ہمارے شہر میں کثرت سے پائے جاتے ہیں، اور میں دیکھ آیا ہوں ایک ایسا کارخانہ جہاں، میں دیکھ آیا ہوں ایک ایسا کارخانہ جہاں چراغ توڑ کے سورج بنائے جاتے ہیں، واہ واہ واہ، میں دیکھ آیا ہوں ایک ایسا کارخانہ جہاں چراغ توڑ کے سورج بنائے جاتے ہیں، یہ کون لوگ ہیں پہلے کبھی نہیں دیکھے، یہ کون لوگ ہیں پہلے کبھی نہیں دیکھے، جو کھینچ تان کے منظر پر لائے جاتے ہیں، خدائے شب تجھے ان کی خبر بھی ہے کہ نہیں، خدائے شب تجھے ان کی خبر بھی ہے کہ نہیں، جو دن دہاڑے زمین سے اٹھائے جاتے ہیں، خدائے شب بہت تجھے خوب، ان کی خبر بھی ہے کہ نہیں، بہت خوب، جو دن دہاڑے زمین سے اٹھائے جاتے ہیں، میں اس لیے بھی سمندر سے خوف کھاتا ہوں، میں اس لیے بھی سمندر سے خوف کھاتا ہوں، مجھے نصاب میں دریا پڑھائے جاتے ہیں، واہ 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 واہ، میں اس لیے بھی سمندر سے خوف کھاتا ہوں، ماشاء مجھے اللہ، نصاب میں دریا پڑھائے دریا جاتے پڑھائے ہیں، جاتے ہیں، اور یہ مقطع دیکھیے ان کا کہ کہیں ملیں گے تو پھر جان جاؤ گے آمی، کہیں ملیں گے تو پھر جان جاؤ گے آمی،
ہم ایسے ہیں نہیں جیسے بتائے جاتے ہیں. واہ واہ واہ. کیا بات ہے، بہت عمدہ، بہت اچھے. بہت اچھے، بہت اچھے، بہت خوب. عامر صاحب کہتے ہیں کہ میں سچ کہوں پس دیوار جھوٹ بولتے ہیں، میں سچ کہوں پس دیوار جھوٹ بولتے ہیں، میرے خلاف میرے یار جھوٹ بولتے ہیں. ملی ہے جب سے انہیں بولنے کی آزادی، تمام شہر کے اخبار جھوٹ بولتے ہیں. اور میں مر چکا ہوں، مجھے کیوں یقین نہیں آتا، تو کیا یہ میرے عزادار جھوٹ بولتے ہیں. واہ. اور بتا رہی ہے یہ تقریب منبر و محراب کہ متقی اور ریاکار جھوٹ بولتے ہیں. جھوٹ بولتے ہیں. اچھا ہے. یہ شعر دیکھیے کہ میں سوچتا ہوں کہ دم لیں تو میں انہیں ٹوکوں، میں سوچتا ہوں کہ دم لیں تو میں انہیں ٹوکوں، مگر یہ لوگ لگاتار جھوٹ بولتے ہیں. بہت اعلیٰ. یہ تو آج کل کے لوگوں کے اوپر بہت فیڈ بیک. میں سوچتا ہوں کہ دم لیں تو میں انہیں ٹوکوں، بہت بڑھیا. لگاتار جھوٹ بولتے ہیں. ہمارے شہر میں عامی منافقت ہے بہت، ہمارے شہر میں عامی منافقت ہے بہت، مکین کیا در و دیوار جھوٹ بولتے ہیں. در و دیوار جھوٹ بولتے ہیں. بہت خوبصورت شاعری، بہت خوبصورت شاعر. لیکن کیا کیجئے کہ عامی صاحب اپنے غزلوں میں، اپنے شعروں میں انگریزی کے الفاظ استعمال کرتے ہیں جو یقیناً گراں گزرتے ہیں. ایک شعر دیکھیے، نہ کوئی رابطہ نہ میسج نہ کال خیر تو ہے، نہ کوئی رابطہ نہ میسج نہ کال خیر تو ہے، کہاں پہ گم ہو میرے خوش جمال خیر تو ہے. یہ میسج اور کال جو ہے، ظاہری بات ہے یہ آج کل کی ایجاد ہے، یہ شاعری میں عام طور پر ایسی باتیں نہیں آتی. ایک شعر میں سین کا بھی ہے، جی فلم کے سین کے بارے میں بات ہے. میں آج وہ حذف کر گیا، میں نے وہ شعر نہیں، وہ آپ کو حذف نہیں کرنا چاہیے تھا. میں یہی سوچ رہا تھا کہ وہ شعر بتانے کا مقصد یہی ہے کہ عامر صاحب کے نزدیک انگریزی کے الفاظ استعمال کرنا جائز ہے، لیکن ابھی تک علماء علم شاعری نے یہ فتویٰ نہیں دیا ہے. تو عامر کو چاہیے، اتفاق کی بات ہے کہ ہم دونوں کی عامر صاحب سے رابطہ بھی ہے، لیکن ہم میں ابھی تک یہ ہمت نہیں ہوئی ہے کہ یہ بات ان سے ہاں جی ایسے ہی ہے. دیکھیے عامر کا ایک اور خوبصورت شعر دیکھیے کہ میں دریا کی گہرائی تک جاتا ہوں، میں دریا کی گہرائی تک جاتا ہوں، میں نے کون سا پار اترنا ہوتا ہے، میں نے کون سا پار اترنا. لیکن یہاں میں نے لکھ کے انہوں نے اس شعر میں اردو خراب کر دی. لیکن خیر ہم دعا گو ہیں کہ عمران عامی ان چیزوں پر ضرور نظر کریں اور ادب میں اپنا صحیح مقام پالیں. اور اگر ہم اس پروگرام کی ویڈیو انہیں بھیجیں تو جو پیغام ہم ان تک پہنچانا چاہتے ہیں پہنچ جائے گا. تو عمران عامی کا ذکر ہم یہاں تمام کرتے ہیں، ہم آگے چلتے ہیں. حضرات حضرات ہمارے اگلے شاعر ہیں رحمان فارس، اور رحمان فارس کی تصویر بھی ضرور دکھانی چاہیے. رحمان فارس کی تصویر دکھانے کے لیے پہلے ہم اسکرین شیئر کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم رحمان فارس کی تصویر پہ جاتے ہیں. یہ رحمان فارس، بعض لوگ انہیں شاعری کا شاہ رخ خان بھی کہتے ہیں، آپ دیکھ کے اندازہ کر ہی رہے ہوں گے. یہ ویسے ایف بی آر میں ہوتے ہیں. اچھا. ہاں جی. رحمان فارس کا تعلق اسلام آباد سے ہے. آپ 1976 کی پیدائش ہیں. نئی نسل کے شعراء میں شاید رحمان فارس سب سے نمایاں ہے. رحمان فارس تقریباً دنیا بھر میں مشاعروں میں بلائے جاتے ہیں، صاحب دیوان شاعر ہیں، اور رحمان کی شاعری خالصتاً محبت کی شاعری ہے. آپ مشاہدہ، مطالعہ اور مراقبہ کو غزل کے بنیادی عناصر سمجھتے ہیں. یہ میں نے نہیں کہا، انہوں نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ مشاہدہ، مطالعہ اور مراقبہ غزل کے بنیادی عناصر ہیں. بہت منفرد زمینیں استعمال کرتے ہیں، ان کی ردیفیں بھی الگ سے ہوتی ہیں. اعظمی محمود، دو شعر سے میں ان کے کلام کا آپ سے تعارف کراتا ہوں. کہتے ہیں کہ نکتہ چین شوق سے دن رات میرے عیب نکال، نکتہ چین شوق سے دن رات میرے عیب نکال، کیونکہ جب عیب نکل جائیں ہنر بچتا ہے. واہ واہ واہ. کیونکہ جب عیب نکل جائے ہنر بچتا ہے. اور یہ شعر دیکھیے کہ عشق وہ علم ریاضی ہے جس میں فارس، عشق وہ علم ریاضی ہے جس میں فارس، دو میں سے ایک نکالیں تو صفر بچتا ہے. دو میں سے ایک نکالیں تو صفر بچتا ہے. بہت خوبصورت کتنی گہرائی ہے شعر میں، ذرا سوچتے جائیے سوچتے جائیے. جی تو آئیے اب ہم ان کی ایک غزل سنتے ہیں. میں انجم ذیشان سے درخواست گزار ہوں کہ پھر تشریف لائیں اور رحمان فارس کی ایک غزل آپ احباب کی خدمت پیش کریں. انجم ذیشان. جی شکریہ. سوری
جی ارشد بھائی، پہلے تو آپ کا واقعی میں یہ انداز بیان بہت خوبصورت ہے، بہت ہی پیارا پروگرام چل رہا ہے ماشاءاللہ، بہت بہت شکریہ۔ تو میں یہ رحمان فارس کی دوسری غزل پڑھ رہی ہوں۔ وہ کہتے ہیں، صدائیں دیتے ہوئے اور خاک اڑاتے ہوئے، صدائیں دیتے ہوئے اور خاک اڑاتے ہوئے، میں اپنے آپ سے گزرا ہوں تجھ تک آتے ہوئے۔ واہ، میں اپنے آپ سے گزرا ہوں تجھ تک آتے ہوئے۔ پھر اس کے بعد زمانے نے مجھ کو رون دیا، پھر اس کے بعد زمانے نے مجھ کو رون دیا، میں گر پڑا تھا کسی اور کو اٹھاتے ہوئے۔ کیا بات، گر پڑا تھا کسی اور کو اٹھاتے ہوئے۔ کہانی ختم ہوئی اور ایسے ختم ہوئی، کہانی ختم ہوئی اور ایسے ختم ہوئی کہ لوگ رونے لگے تالیاں بجاتے ہوئے۔ کہانی ختم ہوئی اور ایسے ختم، لوگ رونے لگے تالیاں۔ مقرر ارشاد۔ کہانی ختم ہوئی اور ایسے ختم ہوئی کہ لوگ رونے لگے تالیاں بجاتے ہوئے۔ بہت خوبصورت۔ اور یہ شعر بھی بہت خوبصورت۔ اس کے بعد عطا ہو گئی مجھے تاثیر، پھر اس کے بعد عطا ہو گئی مجھے تاثیر، میں رو پڑا تھا کسی کو غزل سناتے ہوئے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور پھر کہتے ہیں کہ خریدنا ہے تو دل کو خرید لے فوراً، خریدنا ہے تو دل کو خرید لے فوراً، کھلونے ٹوٹ بھی جاتے ہیں آزماتے ہوئے۔ اور اگلا شعر، تمہارا غم بھی کسی طفل شیرخوار سا ہے، تمہارا غم بھی کسی طفل شیرخوار سا ہے، کہ اونگ جاتا ہوں میں خود اسے سلاتے ہوئے۔ اور مقطع ہے بہت خوبصورت کہ اگر ملے تو ملتا ہے راہ میں فارس، اگر ملے تو ملتا ہے راہ میں فارس، کہیں سے آتے ہوئے یا کہیں کو جاتے ہوئے۔ بہت اچھا ہوئے یا کہیں کو جاتے ہوئے، صدائیں دیتے ہوئے اور خاک اڑاتے ہوئے، میں اپنے آپ سے گزرا ہوں تجھ تک آتے ہوئے۔ تجھ تک آتے ہوئے بڑا عمدہ شعر ہے، بہت خوبصورت، بہت اور بہت شکریہ۔ بہت شکریہ انجم ذیشان، بہت شکریہ، آپ نے بھی بہت اچھا پڑھا، بہت نوازش۔ تو آئیے رحمان فارس کی اگلی غزل سنتے ہیں، اور یہ غزل ہمیں سنائیں گی محترمہ یاسمین رفیق صاحب۔ یاسمین صاحب۔ سب کو میرا سلام، آداب۔ شروع کرتی ہوں ارشد۔ خاک اڑتی ہے رات بھر مجھ میں، خاک اڑتی ہے رات بھر مجھ میں، کون پھرتا ہے در بدر مجھ میں، کون پھرتا ہے در بدر مجھ کو خود میں جگہ نہیں ملتی، مجھ کو خود میں جگہ نہیں ملتی، تو ہے موجود اس قدر مجھ میں۔ مقرر یاسمین مقرر۔ جی، مجھ کو خود میں جگہ نہیں ملتی، تو ہے موجود اس قدر مجھ میں، مجھ کو خود میں جگہ نہیں ملتی۔ کیا بات کہی، ماشاءاللہ۔ موسم گریہ ایک گزارش ہے، موسم گریہ ایک گزارش ہے، غم کے پکنے تلک ٹھہر مجھ میں، غم کے پکنے تلک ٹھہر مجھ میں، بے گھری اب میرا مقدر ہے، بے گھری اب میرا مقدر ہے، عشق نے کر لیا ہے گھر مجھ میں، آپ کا دھیان خون کے مانند، آپ کا دھیان خون کے مانند دوڑتا ہے ادھر ادھر مجھ میں، حوصلہ ہو تو بات بن جائے، حوصلہ ہو تو بات بن جائے، حوصلہ ہی نہیں مگر مجھ میں، حوصلہ ہی نہیں مگر مجھ میں۔ کیا بات، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ یاسمین صاحبہ، بڑی نوازش، اچھی غزل۔ خواتین حضرات، عمران فارس کے ذکر، رحمان فارس کے ذکر کو احترام کرتے ہیں، مزید بات اس پہ اب کیا کریں۔ رحمان فارس بحثیت میں مجموعی بہت اچھا کہہ رہے ہیں،
اور ان سے بھی مزید ہم ان کی مزید ترقی کے لیے دعا گو ہیں. آپ کا مجموعہ کلام بھی شائع ہو چکا ہے. خواتین حضرات آگے چلیے. اگلے ہمارے شاعر ہیں افضل خان. یہ ہمارے 8ویں شاعر ہیں. افضل خان یہ 1975 کی پیدائش ہیں. بھاولپور سے ان کا تعلق ہے. سادہ اور عام فہم سی شاعری کرتے ہیں اور ان کے موضوعات ان کے ارد گرد کا ماحول ہیں. عام زندگی کی شاعری کرتے ہیں مگر ایک خوبصورت انداز میں. آپ کو ان کے ہاں بھی ایک نئے پن کا احساس ہوگا, ایک بھول پن کا احساس ہوگا. دیکھیے 3 شعر میں ان کی آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. کہتے ہیں کہ راہ بھولا ہوں مگر یہ میری خامی تو نہیں, راہ بھولا ہوں مگر یہ میری خامی تو نہیں, میں کہیں دور سے آیا ہوں مقامی تو نہیں, میں کہیں دور سے آیا ہوں مقامی تو نہیں, اور تیری مسند پہ کوئی اور نہیں آ سکتا, تیری مسند پہ کوئی اور نہیں آ سکتا, یہ میرا دل ہے کوئی خالی اسامی تو نہیں, یہ میرا دل ہے کوئی خالی اسامی تو نہیں, اور میں ہم وقت محبت میں پڑا رہتا ہوں, میں ہم وقت محبت میں پڑا رہتا ہوں. پھر کسی دوست سے پوچھا یہ غلامی تو نہیں, کسی دوست سے پوچھا یہ غلامی. دیکھیے ایک بھول پن محسوس ہوگا. خوبصورت شاعری. تو آئیے ان کی بھی 2 غزلیں آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. پہلی غزل ان کی سنائیں گے جناب تصدق اتاری صاحب. تصدق صاحب تشریف لائیے. شکریہ. افضل خان صاحب کی غزل سماعت فرمائے. ہمارے خون کے پیاسے, ہمارے خون کے پیاسے پشیمانی سے مر جائیں, ہمارے خون کے پیاسے پشیمانی سے مر جائیں, اگر ہم ایک دن اپنی ہی نادانی سے مر جائیں. اذیت سے جنم لیتی سہولت, اذیت سے لیتی سہولت راس آتی ہے, سے جنم لیتی سہولت راس آتی ہے, کوئی ایسی پڑے مشکل کہ آسانی سے مر جائے, مر کے ایسی پڑے مشکل کہ آسانی سے مر جائے. ادھوری سی نظر کافی ہے, ادھوری سی نظر کافی ہے اس آئینہ داری پر, ادھوری سی نظر کافی ہے اس آئینہ داری پر, اگر ہم غور سے دیکھیں تو حیرانی سے مر جائیں. بنا رکھی ہیں دیواروں پہ, بنا رکھی ہیں دیواروں پہ تصویریں پرندوں کی, بنا رکھی ہیں دیواروں پہ تصویریں پرندوں کی, وگرنہ ہم تو اپنے گھر کی ویرانی سے مر جائیں. اگر وحشت کا یہ عالم رہا, اگر وحشت کا یہ عالم رہا تو عین ممکن ہے, اگر وحشت کا یہ عالم رہا تو عین ممکن ہے, سکون سے جیتے جیتے بھی پریشانی سے مر جائیں. کہیں ایسا نہ ہو یا رب, کہیں ایسا نہ ہو یا رب کہ یہ ترسے ہوئے عابد, کہیں ایسا نہ ہو یا رب کہ یہ ترسے ہوئے عابد, تیری جنت میں اشیاء کی فراوانی سے مر جائیں. بہت خوب. تیری جنت میں اشیاء کی فراوانی سے مر جائیں, ہمارے خون کے پیاسے پشیمانی سے مر جائیں, اگر ہم ایک دن اپنی ہی نادانی سے مر جائیں. شکریہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بہت بہت خوبصورت غزل. بہت اچھی غزل. بہت شکریہ تصدق صاحب.